ब्रिगेडियर साहब, मैं ज़रा मुख्तसरन मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि एक बड़ा शोर था, हम सेल्फ कंडेमनेशन बहुत करते हैं, वो देखें जी बांग्लादेश इधर निकल गया उधर निकल गया, हम इधर, बहरहाल हम तो किधर कहीं भी नहीं निकले। उसके बारे में जो कुकड अप रिपोर्ट्स थी IMF की और वर्ल्ड बैंक की, पता चला कि वो जो सारी तरक्की थी वो सिर्फ इन रिपोर्टों में थी या हमारे दानिश्वरों के ख्याल में थी, क्योंकि पैसा तो सारा ऊपर जा रहा था, नीचे तो कुछ नहीं आ रहा था। डू यू थिंक कि इकोनॉमिक मॉडल जो बार बार बांग्लादेश के मॉडल की बात करते थे, डू यू थिंक वी हैव एनी लेसन टू लर्न फ्रॉम दैट नाइटमेयर जो हमने कुछ दिन पहले देखा? एंड आई थिंक एंड आई एम अफ्रेड इट स्टिल कंटिन्यूज। ब्रिगेडियर साहब। जी हाँ, बहुत शुक्रिया काजी साहब। देखें, एक तो शुरू के जो दिन थे या शुरू के जो पहले दौर था उनका, जब हसीना वाजिद थी, प्रॉब्ली उस वक्त कोशिश की गई थी कि इनको इकानमी को स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश की, और उस वक्त दावे किए गए कि इनकी जो इकानमी है वो इवन इंडिया से बेहतर रेट्स पे जा रही है। लेकिन बाद में देखा कि अब रिसेंटली हमने देखा कि उसमें जब वन ऑफ द फैक्टर्स है विच लेड टू ये रिसेंट क्राइसिस थे, उसमें यह था कि इकोनॉमिक क्राइसिस स्टार्ट हो चुके थे और वो IMF से कर्जा लेने की तैयारियों में थे, और इसके अलावा ये भी था अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई थी और इसमें इन्फ्लेशन भी थी। और तो ये एक फैक्टर यकीनन था, और इसमें यकीनन उन्होंने कोशिश की गई थी, वो जिस तरह प्रोजेक्शन की जा रही थी, और बेसिकली इट वाज इंडिया बिहाइंड द सीन्स जो उसको प्रोटेक्ट कर रहा था और प्रोजेक्ट कर रहा था टू कंट्रोल बांग्लादेश। अच्छा, लेकिन जी मियाँ साहब आप भी ज़रा आइएगा इसमें स्टेप इन करें। तो दूसरा ये कि मसूद अहमद साहब, मैंने जो आखिरी में आपसे कहा था, डू वी हैव एनी लेसन टू लर्न फ्रॉम इट, कि हम किसी इस ऐसे डिजास्टर से पहले, आप देखें ना वहाँ तो हाथ पे हाथ धरे बैठी है रियासत, जो वो कहते हैं वो मान लेते हैं। उन्होंने कहा भाई मोहम्मद यूनुस को ले आओ। अब तो मुझे यूँ भी लगता है ब्रिगेडियर साहब कि मोहम्मद यूनुस साहब की जितनी गुड विल है वो भी इस वक्त एक्सपेक्टेशंस का जो लेवल है स्टूडेंट्स का, वर्किंग क्लास का, मिडिल क्लास का, वो बेचारों को पता नहीं क्या होगा। डू यू थिंक कि हमें कुछ, या हम वी आर आइसोलेटेड और हम यहाँ रेप्लिकेट नहीं होगा वो जो सब वहाँ हुआ? ब्रिगेडियर साहब देखें कि वो वहाँ पे हो नहीं सकता, डिफरेंट सिचुएशन है। वहाँ पे देखें 15 साल से एक डिक्टेटर की हुकूमत थी, फॉर द 19 ईयर्स बनते जो पहले उसके अगर वो टेन्योर काउंट करें, सो इट वाज वन साइडेड गवर्नमेंट, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट थी, और इसमें देयर वाज नो अपोजिशन, और वोट तो रिग्ड हो रहे थे, और रात पहले एक दिन पहले वोट डाले जा रहे थे। तो वहाँ पे टोटल देयर वाज नो अपोजिशन, और एक आयरन हैंड के साथ वो शी वाज रूलिंग। दिवे आपने देखा कि जमात इस्लामी वाले थे जिनके एग्जीक्यूट किया गया, और ज़ईफ उल उमर 90 प्लस को एग्जीक्यूट कर दिया। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की खालिदा जिया, उसको उन्होंने 17 साल की कैद कर दी। तो बेसिकली वहाँ पे अपोजिशन थी, इट वाज ए टेरर, और इट वाज बेसिकली मुक्त अवामी लीग और छतरा लीग थी जो उनके स्टूडेंट विंग थी, वो बेसिकली डोमिनेट कर रहे थे। कोटा सिस्टम उधर था। लेकिन पाकिस्तान में ऐसे हालात नहीं है। यहाँ पे एक फेडरल गवर्नमेंट है, एक अपोजिशन भी है, और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी है, और यहाँ हालात भी वो वाले नहीं है। यहाँ पे कोई ऐसी सिचुएशन डेवलप नहीं हुई है जिस तरीके से। सर मेरा एक सवाल है कि हसीना वाजिद का भी वही नज़रिया था कि हमने आज़ादी ली, वो भी आज़ादी की बातें करती थी, हालांकि 1971 में बांग्लादेश अलहदा हुआ था, वो आज़ादी नहीं ली गई थी, अलहदा हुआ था। अभी डॉक्टर यूनुस ने भी यही बयान दिया है कि हम आज दूसरी दफ़ा आज़ाद हुए हैं। तो आप क्या समझते हैं कि डॉक्टर यूनुस के जो आगे लेके वो एजेंडा चलेंगे, क्या वो इंडियन तसल्लुत से निकल पाएंगे जो कि वहाँ पर कायम है, जो हसीना वाजिद ने इतने अरसे में कायम कर रखा था? क्या डॉक्टर यूनुस की पॉलिसियाँ जो हैं आपको नज़र आ रही हैं कि वो इंडियन तसल्लुत से निकल जाएंगे? बिल्कुल जी, बड़े वो ब्लंट थे। जब उनसे सवाल किया गया कि इंडियन इन्फ्लुएंस के बारे में आप क्या कहेंगे, तो उन्होंने कहा कि हम इंडियन इन्फ्लुएंस एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अगर उन्होंने इंटरफेयर करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा देखें कि इसकी इम्प्लीकेशंस वेस्ट बंगाल में भी होंगी, और 7 स्टेट जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में है, उन्होंने कहा इसका स्पिल ओवर उधर भी जा सकता है। तो देयरफॉर उन्होंने टाइमली वार्न कर दिया इंडिया को कि जी हमें अपने जो घर को खुद ही सुधारने दें, हमें किसी की बात से मदद और इंटरफेरेंस की ज़रूरत नहीं है। और स्टूडेंट्स का देखें, दे हैव ट्रस्ट इन डॉक्टर यूनुस, दैट्स व्हाई वो आए हैं वहाँ पे। नोबल लॉरिएट है तो, लेकिन मेरे ख्याल में उस वजह से उनकी एक स्टैंडिंग है। तो आज वैसे वो इंटर्म गवर्नमेंट ने भी ओथ लेना है। तो मेरे ख्याल में बांग्लादेश में एक तो चीज़ें राइट डायरेक्शन पे जा रहे हैं। सेकंड, जो आपने एक इम्पॉर्टेंट बात की है, देखें उसने यही कहा है कि इट इज़ बेसिकली लिबरेशन हुई सेकंड टाइम। अभी जो
جو جہاں سے عوامی لیگ سے، اور دیکھیں ہم اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں 1971 کی کنکلوژن اب ہوئی ہے، اور دیکھیں کہ جو حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ تھی وہ بھی اب کلوز ہوئی، اور ہم نے حمود الرحمان کمیشن 71 کی جو سازشیں تھی ہم نے بنگلہ دیش کی اسٹریٹس میں دیکھی، ڈھاکہ میں دیکھی، جس میں پبلک نے ڈیمانسٹریٹ کیا، جو شیخ مجیب کو جو سمجھتے تھے لبریٹر تھا، دی فاؤنڈنگ فادر تھا، ایک محب وطن تھا، اور جس کے طریقے سے اس کے جو اسٹیچوز کے سر ساتھ مستقبل میں پاکستان کے حالات بنگلہ دیش کے ساتھ کیسے دیکھتے ہیں؟ تعلقات کے پاکستان کے تعلقات بہتر ہوں گے؟ کیونکہ حسینہ واجد جو تھیں ان کے تعلقات تو پاکستان کے ساتھ بالکل دشمنی والے تھے، تو ابھی جو ڈاکٹر یونس آئے ہیں یا عبوری حکومت آئے گی تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بڑے اچھے تعلقات ہوں گے، انہوں نے آلریڈی انڈیکیشن دی ہے، لائکلی پروبلی دے آر چینجنگ، دی ایمبیسڈر بھی چینج کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے وہاں پہ دیکھیں جو بھی گورنمنٹ آئے گی اٹ ول بی اے کولیشن، سبسیکوینٹلی نیشنلسٹ پارٹی اور جماعت اسلامی، ایون انٹرم گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے پاکستان، جس طرح پاکستان فارن آفس نے اپنے کل کے سپورٹ کا اظہار کیا ہے اور اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے فار دی پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان بنگلہ دیش، تو میرے خیال میں ہمارے دیکھیں انڈیا میں کھلبلی تو اسی لیے بچی ہے، وہاں پہ تو ماتم کا سما ہے کہ وہاں پہ اب کی ایک پرو پاکستان گورنمنٹ آئے گی، تو دیکھیں ہم 1000 میل دور بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں وہاں پہ اسٹیبلٹی ہو، پیس ہو، لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ ایک پرو پاکستان گورنمنٹ آنے سے یہ ہوگا کہ جو پہلے عوامی لیگ پاکستان کے خلاف یوز ہو رہی تھی اب وہ وہاں پہ نہیں ہوگی۔ اچھا برگیڈیئر صاحب، آپ نے درست فرمایا کہ یہ ہمارے حالات مختلف ہیں، اور وہاں پہ ایک ڈکٹیٹوریلی رجیم تھی جس کو جمہوریت کا لبادہ پہنایا ہوا تھا، مگر ایک چیز فرمائیے گا، خوفناک قسم کی پولیٹیکل یہاں پہ کنفرنٹیشن ہے ہمارے ہاں بھی۔ ایک طرف آپ کی یہ گورنمنٹ ہے جس کے بارے میں عجیب سے الزامات ہیں، یا آپ کے پاس وہ پتن کی رپورٹ بھی آئی ہوگی، تو یہ کتنا فیکٹر جو ہے ہمیں کین لینڈ اس ان ٹربل ان آر اون وے میں بھی، بٹ یہ بڑی خوفناک قسم کی irreconcilable ٹائپ سچویشن اور رائیولری بن گئی ہے جناب بریگیڈیئر صاحب۔ لیکن جی آپ کی بات صحیح ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بڑی اشد ضرورت ہے، اور دیکھیں چاہے وہ لوگ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، مل جل کے پاکستان کے لیے بات کرنی ہے، پاکستان کے آئین کے مطابق بات کرنی ہے۔ یہی آج آرمی چیف نے علماء المشائخ کانفرنس میں بات کی کہ ہم کسی انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتے ہیں، کیونکہ انتشار ہو گئے تو پاکستان کے لیے ایک تھریٹ بنتا ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم سب لوگ بشمول انہوں نے کہا میں خود ہم انتشار کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، اور انہوں نے انتشار کی مثالیں دی کہ ممالک جس طرح عراق ہے، لیبیا ہے، سیریا وغیرہ جہاں پہ انتشار تھا، آج وہ وہاں پہ دیکھیں ایک آرمی کمزور تھی اور وہاں پہ وہ ملک ڈیفینڈ نہیں کر سکے، وہ ملک ٹوٹ گئے ہیں، وہاں پہ ابھی ڈفرینٹ گورنمنٹس ہیں، وہاں پہ اسٹیبلٹی نہیں ہے۔ سو میرے خیال میں اس ان دی بیسٹ انٹرسٹ تمام پولیٹیکل پارٹیز ہماری جو ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ میں، اپوزیشن میں، پروونسز میں ہیں، نیشنلسٹ پارٹیز ہیں، اور ادارے سب نے ملک کے پاکستان کے بہتری کے لیے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے اور اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے ہم نے سوچنا ہے اور کام کرنا ہوگا۔